दोस्तों, मैं आपका दोस्त लकी खान। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके सामने एक बहुत अच्छी जानकारी लेके आया हूँ। आपने सुना होगा जिन्नातों के बारे में। जी हाँ, जिन्नात एक ऐसी मखलूक है जो हम जैसे इंसान हैं वैसे ही जिन्नात इस दुनिया में हैं। और जिन्नात इंसानों को कैसे परेशान करते हैं, औरतों को कैसे परेशान करते हैं, आज उसके बारे में एक जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाने वाला हूँ। एक बहुत ही पढ़े लिखे और एक आलिम इंसान हैं, एक बहुत अच्छे मौलवी साहब हैं जिनकी मैं वीडियो हमेशा देखता हूँ और उनसे बहुत अच्छी-अच्छी जानकारियाँ मैं लेता रहता हूँ। तो मेरा मन हुआ क्यों ना आपको भी उनकी बातों से रूबरू कराया जाए और उनकी बातों से आपको भी अवेयर कराया जाए। तो दोस्तों, मैं स्टार्ट करता हूँ उनकी वीडियो, ज़रा उनकी वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। वो जिन्नातों के बारे में क्या बता रहे हैं और जिन्नात किस तरह से औरतों को और इंसानों को परेशान करते हैं। अच्छे भी जिन्नात होते हैं, बुरे भी होते हैं। हमने अक्सर कहानियाँ किताबों में पढ़ी हैं, सीरियल्स में देखी हैं, टीवियों में देखा है, लेकिन जिन्नातों को देखा नहीं है। जिन्नात घर में कहाँ होते हैं, कैसे होते हैं और उसका क्या फ़ैज़ है, मतलब उनसे कैसे बचा जाए, उनसे बचने के लिए क्या तरीका अपनाया जाए, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। ज़रा देखिए ये वीडियो मौलवी साहब क्या सुना रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जिन्नात हुँ। इंसान को तकलीफ़ देते हैं, लेकिन जिन्नात औरतों को क्या तकलीफ़ देते हैं, ये एक अहम सवाल है। यानी वो औरतों को किस हद तक नुकसान पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो में साथियों, हम इनकी इसी पर एक-एक थोड़ी एक-एक सी जो रोशनी डालने बात है जा ना रहे हैं। एकदम सच है। इससे पहले कि हम ये बात बताएं, हम जिन्नातों के सिलसिले में कुछ 2-3 बुनियादी बातें आपके सामने रखना चाहते हैं ताकि बात क्लियर हो जाए। उनमें पहली बुनियादी बात यह है हाँ, बिल्कुल कि ठीक बात है। जिन्नात का इनकार मुमकिन नहीं है, क्योंकि जिन्नात एक साबित सही है। शुदा मखलूक है जिसको अल्लाह ताला ने आग से पैदा किया है। गौर और से इसकी सुनना खबर इनकी बातों हमको को। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दी है और कुरान पाक में भी इसका तस्करा मौजूद है। और कुरान पाक में जो इसका जिक्र मौजूद है, इस सिलसिले में पूरी सूरतुल जिन मौजूद है। बहुत से लोगों ने जिन्नात का इस वजह से इनकार कर दिया है कि जिन्नात उनको नज़र नहीं आते हैं। उनमें सर सैयद अहमद ख़ान भी थे कि उन्होंने भी जिन्नात का इनकार कर दिया था। जब उनसे पूछा गया कि कुरान पाक में जिन्नात का तो तस्करा मौजूद है, हुँ। तो फिर जिन्नात का इनकार आप क्यों कर रहे हैं, या फिर जिन्नात से मुराद क्या है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, जिन्नात कोई चीज़ नहीं होती है, बल्कि जिन्नात से मुराद सरकश इंसान ये होते हैं, एक-एक जिनके पॉइंट, अंदर एक-एक सरकशी बात पैदा बहुत हो जाए, अच्छी और जिनके सच्ची अंदर बताते हैं। बगावत पैदा हो जाए, जो ख़तरनाक किस्म के इताअत न करने वाले लोग हों। जिन्नात से ये मुराद है। बहरहाल ये उनकी एक बहुत बड़ी गलती है, बड़ा ब्लंडर है जो उनसे हुआ है। अलगर्ज तो बहुत से लोगों ने जिन्नात का इनकार करने की कोशिश की है। ये बात बिल्कुल गलत है और सरासर गुमराही है, क्योंकि कुरान और हदीस इन दोनों जगहों से हमको एक जगह नहीं कई सही जगह बात से है। जिन्नातों का बहुत अच्छी एकदम। सबूत मिलता है। एक बात। दूसरी बात यह है कि जिन्नात हमको दिखते नहीं हैं, ये भी इनकी एक बहुत वीडियो बड़ा से मैं मसला है। बहुत कुछ अगर सीखता हूँ और जिन्नात हमको बहुत नज़र जानकारी आने मुझे लगते मिलती तो रहती है। ये हमारे लिए बहुत बड़ा तो एक इशू बन सोचो जाता। आप भी अल्लाह इनकी की बातों रहमत से है कि जिन्नात हमें नज़र कुछ ना नहीं कुछ आप आते भी हैं। सीखो। वरना सपोज़ करिए कि जिन्नात आपको नज़र आ रहे होते और आप अपने ऑफिस से लौट कर अपने घर आते, घर में कोई ना होता, आप ताला खोलते और ताला खोल कर देखते कि बेड पर जिन्नात साहब आराम कर रहे हैं, वो आपके कंबल में लेटे हुए हैं, वो आपके ड्राइंग रूम में जो है पैर पर पैर रख कर जी, पसारे हुए बहुत हैं। अच्छी तो बात है। आपके लिए और हमारे लिए सही बड़ा बात मसला हो एकदम। जाता। अल्लाह ताला ने जिन्नातों को इसीलिए छुपा कर रखा है। वो हमें देख सकते हैं, हम उन्हें नहीं देख सकते हैं। और इसी तरह ये बात भी रवायत में आई है कि जन्नत में इसका उल्टा होगा, हम उन्हें देख सकेंगे, वो हमें नहीं देख सकेंगे। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। तीसरी बात यह है कि साइंस जिन्नात को नहीं मानती है। अब साइंस जिन्नात को क्यों नहीं मानती है, उसकी वजह यह है कि ये जो हमारे 5 सेंसरी ऑर्गन्स हैं, हवास से खमसा जिन्हें हम इनकी कहते बात पे हैं, हर एक यानी आदमी को अमल 5 करना चीज़ें, चाहिए, मेरा तो हमारी कहना ये हमारी है। आँख, हमारी नाक, हमारी चखने की ताकत, हमारी सुनने की ताकत और हमारी टचिंग पावर, ये हुँ। पांचों चीज़ें जो हैं ये 5 सेंसरी ऑर्गन्स कहलाती हैं। जिन्नात इन 5 सेंसरी ऑर्गन्स से रिकॉग्नाइज नहीं होते, यानी उनका उनका पता नहीं लगाया जा सकता है। और साइंस इन्हीं चीज़ों से बहस करती है, साइंस में इन्हीं चीज़ों से बात की जाती है जो सारी 5 बातें एकदम सेंसरी पॉइंटेड ऑर्गन्स हैं। के बहुत अंदर अच्छी-अच्छी आ बातें। सकें। जिन्नात चूंकि इससे बाहर है, इसलिए साइंस जिन्नात का इनकार कर देती है। मजहब के नज़दीक, इस्लाम के नज़दीक, दीन और शरीयत में जिन्नात एक बिल्कुल प्रूवन हकीकत है, उसका इनकार करने वाला अपने ईमान की खैर मना ले। अच्छा, फिर उसके बाद जिन्नात कई तरह के होते हैं। नंबर 1, जिन्नात वो होते हैं जो पर वाले होते हैं, यानी जिनके हुँ। अंदर अल्लाह ताला ने उड़ने की सलाहियत दी होती है। अच्छा, ये शक्लें भी बदलते हैं। शक्लें बदलने की अल्लाह ताला ने इनको
طاقت دی ہوتی ہے. کبھی سانپ کی شکل میں آتے ہیں, کبھی کتے کی شکل میں آتے ہیں. خاص کر کالا کتا ان لوگوں کو بہت پسند ہے, یعنی اکثر و بیشتر کالے کتے کی شکل میں میں یہ آپ سب کو رہنا بتانا پسند چاہتا کرتے ہوں ہیں. ان کی باتوں سے جنات کی مجھے ایک بہت قسم وہ کچھ بھی سیکھنے کو ہوتی ہے ملتا ہے. جو میں خانہ ان کی بدوش بہت ہوتی ہے, ساری جو ویڈیو کبھی دیکھتا یہاں ہوں ہیں, اور کبھی یہاں ہیں, جو کبھی ویڈیو وہاں اچھی ہیں, کبھی لگتی ہے وہاں ہیں. ان کی یعنی گویا کہ اس وہ باتوں پہ میں ٹریولنگ ان کی کرتے عمل رہتے ہیں, کرتا ہوں. سفروں میں رہتے ہیں, اور سفر کرنے کی وجہ سے وہ کوئی ایک ٹھکانہ اپنا نہیں بناتے ہیں. اس کی جو یعنی حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ اسی وجہ سے ان کی عمریں بہت ہوتی ہیں, بڑی لمبی لمبی ان کی عمریں ہوتی ہیں. اللہ جو ہے ان کے شر اور فتنے سے ہم کو محفوظ رکھے. تو ان میں سے جنات جیسے انسان کئی طرح کے ہوتے ہیں, کچھ انسان نیک ہوتے ہیں, کچھ انسان برے ہوتے ہیں, کچھ اچھے بھی اور برے دونوں طرح کے ہوتے ہیں, کچھ کے اندر کوئی بات ہوتی ہے, کچھ کے اندر کوئی خصوصیت ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. ان جناتوں کے اندر بھی ساری طرح کی کیٹیگریز ہیں. ان میں یہودی بھی ہیں, ان میں عیسائی بھی ہیں, ان میں ہندو بھی ہیں, ان میں طرح طرح کے, یعنی جیسے انسانوں میں الگ الگ کیٹیگریز ہیں مذہب کے اعتبار سے, ریلیجن کے اعتبار سے, ایسے ہی ان میں ہیں. بہت اچھی اور بات. جیسے انسان ایک دوسرے کو تکلیف پہنچاتا ہے, یہ بھی ایک دوسرے کو تکلیف پہنچاتے ہیں. ان جناتوں میں ایک جناتوں کی خاص قسم ہے جس کا کام ہوتا ہے حاملہ عورت کے حمل پر حملہ کرنا. یعنی اگر کوئی لیڈی پریگننٹ ہے تو یہ جنات اس کو نقصان پہنچاتے ہیں اور اس کے اوپر حملہ کرتے ہیں تاکہ کسی طرح اس کا حمل ضائع ہو جائے, یعنی کسی طرح اس کا حمل گویا بہت کہ اچھی بات. چلا جائے, ختم ہو جائے اور وہ ماں نہ بن سکے. ان کا ایک کام یہ بھی ہوتا ہے. بہرحال یہ جناتوں کی قسمیں ہیں. ہم کو اور آپ کو کیا کرنا چاہیے جناتوں سے حفاظت کے لیے؟ تو اس میں ایک بڑی عجیب و غریب بات بتاؤں, یہ عمل خود جنات نے بتایا ہے. بڑی لمبی حدیث ہے, میں اس کو نقل نہیں کروں گا, اشارہ کروں گا کہ ایک جنات کی ایک صحابی سے ملاقات ہوئی, غالباً حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے. 3 بہت اچھی ملاقاتوں میں بات. تیسری ملاقات میں اس نے یہ بتایا کہ جو آیت الکرسی کا اہتمام کرتا ہے, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, ہمارا بس اس پر نہیں چلتا ہے, کیونکہ آیت الکرسی اللہ تعالیٰ کی آیتوں میں, یعنی قرآن پاک کی آیتوں میں اتنی زبردست آیت ہے کہ اس کے اندر 18 جگہ اللہ تعالیٰ کا نام یا تو بالکل صاف واضح طور پر یا پوشیدہ انداز میں لیا گیا ہے. تو جو اس بہت کا اچھی بات. اہتمام کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو محفوظ کر دے گا. اور ایک بتایا ہوا عمل یہ بھی ہے, یہ تجرباتی عمل ہے, یہ تجربہ ہے, یہ کوئی یعنی ایسی چیز نہیں جو قرآن و حدیث سے ثابت ہو, بلکہ تجربے کا عمل ہے. ایک عامل نے بتایا تھا کہ آدمی اپنے دائیں پیر اور بائیں پیر کے انگوٹھوں کو پکڑ کر, ہاں اس کا آپ نہ مذاق اڑائیں بلکہ ایک تجربہ ہے, پیر پکڑ کر الحمدو چاروں قل آیت بہت اچھی الکرسی بات. 3 مرتبہ پڑھے تو انشاءاللہ وہ جنات کے حملوں سے محفوظ رہے گا. اللہ ہمیں بھی, آپ کو بھی, ہمارے گھر کی مستورات کو بھی اور ان سب کو جنات کے حملوں سے محفوظ فرمائے, اور اپنے کرم اور فضل سے اللہ تعالی ہم کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو کیسا لگا ضرور بتائیے, اس کو شیئر کرنا آگے پہنچانا نہ بھولیے. جزاکم اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لوگوں کو بھی ان کی باتوں پر عمل کرنا چاہیے کہ جنات یا بھوت پریت ایسی چیزیں ہوتی ہیں دنیا میں. میں تو مانتا ہوں ہوتی ہیں. تو یہ حدیث میں بھی لکھا ہے کہ آپ جب بھی اپنے گھروں میں آؤ تو اپنے گھروں کو صاف کرو, بستر کو جھاڑو, یہ سب حدیث میں بھی لکھا ہوا ہے اور آپ سن بھی رہے ہیں. جیسے کہ حافظ جی نے, مولوی صاحب نے بتایا, آیت الکرسی ایک ایسی آیت ہے, میں بھائی صبح کو تو 4 بار 3 بار پڑھتا ہوں اور رات کو سوتے سمے بھی میں پڑھ کے سوتا ہوں. تو بہت مطلب مجھے بڑا سکون ملتا ہے بھائی. یہ میں نے بہت آزمایا, اور میرے ابھی 2-3 کچھ کام اٹکے ہوئے تھے جن کو میں نے صبح صبح پڑھنے کے بعد آیت الکرسی اور اپنے اوپر دم کیا اور میں کام سے نکلا, انشاءاللہ میرا وہ کام پورا سکسیس ہو گیا. تو آیت الکرسی ایک بہت بڑی قرآن شریف کی ایسی آیت ہے جو میں آپ کو بتا نہیں سکتا. آپ خود آیت الکرسی کے بارے میں پڑھ لینا کیا لکھا ہے. تو آپ میرا تو بتایا ہوا جھوٹی مانیں گے, لیکن آیت الکرسی کی کتنی بڑی فضیلت ہے اور کون سی آیت ہے, یہ سب آپ کو حدیث میں پڑھنے کے لیے مل جائے گی. قرآن شریف کی سب سے بڑی آیت ہے. تو دوستو ویڈیو کو میں یہیں اینڈ کرتا ہوں, اور امید کرتا ہوں جو جانکاری حافظ جی نے دی ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی, اور ایسے ہی ان کی جانکاری لینے کے لیے آپ ان کو ان کے پیج پہ فالو بھی کر سکتے ہیں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں, مجھے اپنا پیار دیں. میرے چینل پہ بھی آپ کو اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ملتی رہیں گی, بھوتوں سے ریلیٹیو اور اچھی اچھی کہانیاں, اچھی اچھی فلمیں اور اچھی اچھی جانکاری آپ کو میرے UK07 لکی جاپان پہ آپ کو ایسی جانکاریاں ملتی رہیں گی. مجھے اپنا پیار دیجیے, چینل کو سبسکرائب کریے, لائک کریے, شیئر کریے, کمنٹ کریے. اور یہ اسٹوری, یہ جو سچی کہانی ہے جناتوں کی, آپ کو کیسی لگی مجھے ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں کوئی اور نئی جانکاری کے ساتھ, نئی ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے اللہ حافظ. دعا میں یاد رکھیے گا. جے ہند, جے بھارت.